मेरे दोस्तों, आज मैंने एक अमल पेश करूँगा आपके सामने में, जिसका फजीलत अल्लाह तबारक तआला कुरान में फरमाया है, और वो अमल है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। ये हस्बुनल्लाह व निअमल वकील ये बहुत बड़ा फजीलत वाली अमल है। ये इमरजेंसी मदद के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको बहुत बड़ा मुसीबत पहुंच जाए, कोई भी मुसीबत पहुंच जाए आपको, या कोई दुश्मन ने आपको घेर लिया है, दुश्मन हर वक्त दुश्मनी करता है, आपका नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, तो आप ये अमल अगर करेंगे, अल्लाह ताला वो दुश्मन को नष्ट नाबूद कर देंगे और आपको अल्लाह ताला फ़ायदा पहुंचाएंगे। देखो, ये अल्लाह ताला ने कुरान में इसका फजीलत फरमाया है। जैसे अल्लाह ताला फरमाता है, वक़ालू हस्बुनल्लाह व निअमल वकील फनक़लबू बिनिअमतिन मिनल्लाह व फ़ज़लिन लम यमससहुम सूअ वत्तबऊ रिज़वानल्लाह वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अज़ीम। अल्लाह फरमाता है, और वो लोग बोले थे हस्बुनल्लाह, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, और निअमल वकील और बेहतरीन कारसाज है, काम बनाने वाले हैं। तो ये बोला तो क्या हुआ? अल्लाह फरमाते फनक़लबू बिनिअमतिन मिनल्लाह, तो अल्लाह ताला के नियामत के साथ वो वापस गया घर, व फ़ज़लिन, और अल्लाह के फजल के साथ गया था। लम यमससहुम सूअ, और उनको कोई तकलीफ नहीं पहुंचा। वत्तबऊ रिज़वानल्लाह, इसलिए कि ये लोग दो काम किए थे, एक हस्बुनल्लाह व निअमल बोला था, और दूसरा वत्तबऊ रिज़वानल्लाह, ये लोग अल्लाह की रज़ा की इत्तिबा किया था। ठीक है, वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अज़ीम, और अल्लाह सबसे बड़ा फजल करने वाला है। मेरे दोस्तों, ये वाक़या है बदर के जो लड़ाई हुआ था, वो लड़ाई के बारे में। तो आपको मालूम है, तब मुसलमान का तादाद सिर्फ 313 था। मदीना में 313 मुसलमान रहते थे। तो आसपास में जितना लोग थे सब उनका दुश्मन थे, क्योंकि ये लोग कभी नहीं पसंद करते थे कि मुसलमान जो सिर्फ एक अल्लाह को माने ये दुनिया में रहे। वो कहते हैं कि मुसलमान जो अल्लाह को मानता है वो क्यों दुनिया में रहेगा, उनको दुनिया से ख़त्म कर दूंगा, दुनिया में उसका कोई निशानी नहीं रहना चाहिए। इसलिए मुसलमान को मारने के लिए, काटने के लिए तमाम तरफ, यानी मदीना के चारों तरफ में सब तैयारी शुरू कर दिया। तो और वो लोग, उनके पास पैसा थे, रुपया थे, माल थे, सब कुछ थे, और मुसलमान के पास कुछ नहीं थे। मुसलमान सब गरीब थे, और ऐसा उनके पास खाना पीना भी नहीं थे मुसलमान के पास, और रहने के लिए घर भी नहीं थे, अच्छी तरह घर भी नहीं थे। तो ऐसा हालत में मुसलमान बहुत गरीब थे। तो मुसलमान को डराने के लिए आदमी आते थे और बोलते थे, अल्लाह ताला वो भी बोल दिया कुरान में, क्या बोला देखो, अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन्नास, और लोग आके मुसलमान को बोलते थे, क्या बोलते थे, इन्नन्नास क़द जमऊ, बेशक बहुत से आदमी जमा हो गया है, लकुम, तुमको ख़त्म करने के लिए, फख्शौहुम, लिहाजा तुम लोग उन लोगों को डरो, उनको डरो। फ़ज़ादहुम ईमानन वक़ालू हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, तो मुसलमान उनके क्या बोला, मुसलमान सिर्फ ये बोला हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, उनके पास सब कुछ है, हमारे पास कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह तो बहुत बड़ा है, अल्लाह हमको पैदा किया, तो हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, तो अल्लाह हमको बचाएगा। व निअमल वकील, और वही बेहतरीन कारसाज है, काम बनाने वाला है, तो वही सब कुछ करते हैं, वही सब कुछ करेगा। हम अल्लाह को जिम्मेदारी दे दिया, हमारा होके अल्लाह लड़ेगा, ये बोल दिया। ठीक है, तो जब ये बोल दिया तब अल्लाह ताला फौरन, देखो ये हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहने के लिए अल्लाह भी इतना खुश हो गया, इतना खुश हो गया। अब क्या हो गया देखिए, जब लड़ाई का दिन हो गया, तमाम जो है मुसलमान के खिलाफ लोग वो जमा हो गया, मदीना के चारों तरफ जमा हो गया, और वो सब आए थे घोड़ा पर सवार होके, और बहुत से माल लेके आया था, खाना पीना का सामान लेके आया था, बहुत कुछ लेके आया था, और एक जगह में पड़ाव डाला, और उधर में फिर मुसलमान के साथ लड़ाई करने के लिए सामने आ गया। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किया, सिजदा में गिर गया, सिजदा में जाके बहुत रो रहा था, या अल्लाह 313 मुसलमान है, अगर ये सब शहीद हो जाएगा तो दुनिया में या अल्लाह आपका नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा, कोई नहीं रहेगा। लिहाजा या अल्लाह आज आप हमको अगर नहीं बचाएंगे
اگر شہید ہو جائیں گے تو اسلام بھی نہیں باقی رہے گا، اسلام بھی دنیا سے مٹ جائے گا۔ ایسا کر کے رو رہا تھا سجدہ میں۔ تب اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا ہے، جبرائیل جاؤ، کیوں رو رہا ہے پوچھو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں رو رہے پوچھو۔ حالانکہ اللہ عالم الغیب سب جانتا ہے، پھر بھی بھیج دیا۔ آپ جبرائیل علیہ السلام آ کے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرماتے آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو سب کچھ کھول کے بول دیا کہ یہ بات ہے۔ تو بولا کوئی فکر نہیں کرنے کا، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو مدد کے لیے 5000 فرشتہ بھیج دیں گے جو ان کے ساتھ لڑائی کرے گا۔ پھر 5000 فرشتہ بھیج دیا۔ وہ 5000 فرشتہ زمین میں اتر گیا انسان کے روپ میں، اور ان لوگوں سے لڑائی کیا۔ لڑائی کرنے کے بعد کیا دیکھا گیا کہ وہ لوگ 70 آدمی مر گیا، اور مسلمان کو کچھ نہیں ہوا، اور وہ لوگ پھر ادھر سے بھاگ کے چلا گیا سب، اور جتنا سامان لایا تھا سب چھوڑ کے چلا گیا۔ تو مسلمان سب سامان کا مالک ہو گیا، اتنا سامان تھے، بہت کچھ سامان تھے ان کے۔ تو یہ اللہ فرماتے ہیں فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ، تو مسلمان کیا ہوا، اللہ کی نعمت کے ساتھ اور فضل کے ساتھ کیا واپس چلا گیا گھر۔ یعنی ان لوگوں کا جتنا سامان تھے ان سب کا مالک مسلمان ہو گیا۔ اور اللہ اور فرماتے ہیں لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ، اور مسلمان کو کوئی چوٹ بھی نہیں لگا، کوئی زخم بھی نہیں ہوا، اور وہ لوگ 70 مر گیا۔ حالانکہ حال یہ تھا کہ مسلمان کمزور تھے ہر طرف سے، اور ان کا تعداد بھی کم تھے، صرف 313 تھا، اور وہ لوگ گھوڑ پر سوار ہو کے آئے تھے سب کے ساتھ، اور ان کا تعداد بھی ہزار تھا، اور مسلمان صرف 313 تھا۔ پھر بھی اللہ فرماتے ہیں مسلمان کو کوئی چوٹ بھی نہیں لگا، کوئی زخم بھی نہیں لگا، کوئی زخم بھی نہیں ہوا۔ تو یہ کس لیے؟ صرف اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ بولا تھا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور کیا تھا واتبعوا رضوان اللہ، اور مسلمان اللہ کی رضا کی اتباع کیا تھا۔ یعنی ان کو جو ڈرایا تھا کہ دیکھو بہت سے آدمی جمع ہو رہا ہے تم کو مارنے کے لیے، تو اور ان کے پاس بہت کچھ ہے، تو لہذا ان سے لڑائی کرنے مت جاؤ۔ لیکن یہ کیوں بولا تھا اللہ ہمارے لیے کافی ہے، یہ بول کے لڑائی کرنے کے لیے گیا تھا صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ بھی ان کو جیت حاصل کر دیا، مسلمان کو جیت حاصل ہو گیا، اور ان کے خلاف جو تھے وہ ہار گیا۔ حالانکہ دیکھو وہ لوگ زیادہ سامان والے تھے، پیسہ والے تھے، اور طاقت والے تھے، اور مسلم ہر طرف سے کمزور تھے، پیسہ نہیں تھے، ان کے پاس کوئی اوزار بھی نہیں تھے، سامان بھی نہیں تھے، کچھ نہیں تھے، پھر بھی اللہ تبارک تعالیٰ مسلمان کو جیتا دیا۔ تو اس سے بالکل پتہ چلتا ہے کہ میرے دوست ہار جیت یہ صرف اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے جیتا دیتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے ہارا دیتا ہے۔ اگرچہ طاقتور کیوں نہ ہو، اگر طاقتور ہو، سامان ہو اس کے پاس آدمی زیادہ ہو، اگر اللہ چاہے کہ اس کو میں ہارا دوں تو کبھی جیت نہیں سکتے۔ اور اللہ جس کو چاہے کہ میں اس کو جیتا دوں، اگر سے اس کے پاس سامان نہیں ہے، آدمی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، وہ ہر طرف سے کمزور ہے، تو وہ جیت جائے گا۔ تو میرے دوستوں کہنے کا مطلب یہ ہے، دیکھو حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ بولا تھا مسلمان، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو جیتا دیا۔ لہذا آج بھی اگر کوئی مسلم یہ پڑھے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھے کوئی مصیبت میں، تو اللہ تعالیٰ وہ مصیبت سے ان کو نجات دیں گے انشاءاللہ، اور چاہے وہ مصیبت کیسی بھی ہو، کیونکہ مصیبت تو سب ایک طرف نہیں ہوتا ہے۔ کسی کو دشمن کی مصیبت ہے، اس کے پیچھے دشمن لگ گیا، ہر طرف ہر دن اس کو ستاتا ہے، پریشان کرتا ہے، اس پر ظلم کرتا ہے۔ اگر دشمن سے نجات چاہتے ہو تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھو۔ میرے دوستو دیکھو یہ نہیں کہ آپ 100 بار پڑھو، بلکہ آپ بغیر تعداد کے پڑھو، کیونکہ حدیث میں کوئی تائید نہیں کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تائید نہیں کیا کہ اتنا بار ہی پڑھو۔ تو ہم کون ہوتا ہے کہ آپ کو بتلائے کہ آپ 100 بار پڑھو؟ نہیں میرے دوستو، بغیر تائید کے آپ پڑھتے رہو۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ 40 بار پڑھا اللہ آپ کا مصیبت دور کر دیں گے، یا 25 بار پڑھا، یا لہذا آپ کوئی اس کا یا مت لگاؤ کہ اتنا ہی پڑھنا پڑے گا، بلکہ آپ بغیر تائید کے پڑھو، ٹھیک ہے میرے دوستو؟ تو کوئی بھی مصیبت ہو، یہ ایسا ہو کہ آپ کا دکان بند ہو گیا، دکان چلتا نہیں ہے،
फिर भी आप ये इमरजेंसी इसको पढ़ सकते हो। ये इमरजेंसी अमल है, ये पढ़ने अगर पढ़ना शुरू करेंगे, अमल शुरू करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला 1 हफ्ते के अंदर आपको इंशाल्लाह नज़र देंगे। ठीक है मेरे दोस्तों, तो चाहे कहीं किसी भी मुसीबत में हो, ये बात है मेरे दोस्तों। तो दोस्तों ये बात है, तो देखा। और सिर्फ ये नहीं है, देखो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब काफिरों ने आग में डाल दिया था, तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आके बोला, क्या अगर आप हुक्म दे तो हम इस आग को अभी बुझा देंगे। तो वो क्या बोला था, इब्राहीम सिर्फ ये बोला था, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह ही हमारे लिए काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज है, इतना बोला था। तो अब अल्लाह ताला खुशी हो गया। खुशी होने के बाद अल्लाह आग उनको क्या फरमाया था, अल्लाह फरमाते हैं, कुल्ना या नारू कुनी बरदा व सलामन अला इब्राहीम, मैंने आग को बोल दिया था, ए आग इब्राहीम पर सलामती हो जाओ, यानी इतना ठंडा मत हो कि उनको ठंडा लगे और इतना गर्मी मत हो कि उनको गर्म लगे, बल्कि सलामती हो जाओ उसके ऊपर। मैंने आग को ऐसा हुक्म दिया था, इसलिए आग ऐसा हो गया कि ज़्यादा गर्म भी नहीं थे, ज़्यादा ठंडा भी नहीं थे, और इब्राहीम सलाम उस आग में 40 दिन तक थे। तो मेरे दोस्तों ये बात है, जो हस्बुनल्लाह व निअमल वकील कहेंगे, अल्लाह तबारक तआला उसको आज भी मदद करने के लिए तैयार है। लेकिन हमारा ईमान होना चाहिए, मजबूत ईमान होना चाहिए। मजबूत ईमान के साथ अगर अमल करेंगे तभी तो अल्लाह ताला हमको नाजत देंगे हर मुसीबत से, हर बला से। तो अल्लाह तबारक तआला हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक दे। मेरे दोस्तों ऐसे ऐसे वीडियो पाने के लिए आप ज़रूर मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। ठीक है मेरे दोस्तों, क्योंकि मैं हर दिन ऐसे वीडियो बनाता हूँ और ऐसे वीडियो देखने से आपका हर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठ के आप खुद ऐसा अमल करो। किसी आमिल के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, उसको पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप घर में बैठ के ईमान के साथ अल्लाह पर भरोसा रख कर ऐसा अमल करो। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपका मुसीबत ज़रूर दूर करेंगे। ठीक है मेरे दोस्तों, फिर दूसरी वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।